आसमानी गवर्नमेंट की जो ड्यूटियां थी इनकदा अमल है। अब उस पर नमाज नहीं है, रोजा नहीं है, हज नहीं है, कुर्बानी नहीं है, कुछ सारे अमाल जो आसमानी गवर्नमेंट ने लाजिम किए थे इनकदा अमल इल्ला सलास। आका फरमाते हैं मगर 3 चीजें ऐसी हैं कि उसके बजाय डूब जाने के बावजूद उसका लिंक रहता है जाने वाले से। एक उसका अमल, दूसरा वलद साले, तीसरा सदका जारिया। वो सदका, वो अल्लाह के रास्ते में जानी माली कुर्बानी, ये उसके जाने के बाद में भी उसका हेल्प करते हैं, उसको काम आते हैं। मौलाना ने सब दिया, जहां भी गए पूरी जिंदगी देखी, अपने वतन को घर नहीं समझा, 24 घंटे इसी तगोदो में थे। हमारे साथ आज उनका गहरा ताल्लुक था। अल्लाह ताला उनको अपनी जवारे रहमत की जगह था। मेरे बहन भाई हाज़िरीन मजलिस, इंसान की कद्र करो। अपने माशरे में, अपने समाज में जो है तगोदाव करने वाला, आप अल्लाह से जुड़ाने वाला, मिलाने वाला, तमाम उसकी कद्र करो। ये नहीं कि तूफान आया उसको खत्म कर दिया। कितनों को हमने इस दौर में, कितने अच्छे दुनियावी डॉक्टर थे, कितने अच्छे जो थे, हमने नहीं देखा, हमने उनकी गर्दनें नाप ली, नहीं हाथ में कर। दूसरी कौमों ने उनको बचा के रखा, उनकी हिफाजत की, उनको जाया नहीं किया। हमारे अंदर इतनी ऐसी बीमारी है कि हम किसी की कदर नहीं करते हैं और उसके एहतराम नहीं करते, बाद में हम हाथ मलते हैं। कैसे अच्छे गुजरे भाई अजीज यलदरम रहमतुल्लाह अलैह। अल्लाहु अकबर। आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इन्नल्लाह ज़ुयल अर्ज़, रब्बुल आलमीन ने जमीन को फोल्ड करके मुझे मशरिक से मगरिब तक दिखाया। मेरी उम्मत वहां पहुंचेगी जहां तक मेरे रब ने मुझे दिखाया है, मशरिक से मगरिब तक सब कुछ वहां पहुंचेगी। वह पहुंचने वाले बायजीद यलदरम थे, लेकिन हमने उनकी कदर नहीं की, उनको तौक सरासिल में जेल में खत्म किया। कितने आए आज तक उसका सिलसिला बंद नहीं हुआ। यहाँ इस रियासत में कितने अच्छे डॉक्टर थे, कितने अच्छे वो थे, उन सबों को हमने इस तूफान में उनको नहीं है? यह कब तक रहेगा ये चीज? जिसकी चाहे आज टांगे खींच दी, नहीं? ये क्यों? खुदा तो मिलता है, इंसान नहीं मिलता। ये वो नहीं है जो पाएंगे। ख्याल रखिएगा। मौलाना सदका जारिया करके गए, यहाँ का जर्रा यहाँ का हम वक्त उनको दुआएं दें। यहाँ की काल अल्लाह काल रसूल का सवाब जो है। मेरे भाई इस वक्त मैंने कलाम अल्लाह, ये अल्लाह का कलाम, तौरात अल्लाह का कलाम नहीं है, इंजील खुदा का कलाम नहीं है, ज़बूर खुदा का कलाम नहीं है। ये जितनी भी आसमानी किताबें आई, छोटी और बड़ी, छोटी को सहीफे कहते हैं, बड़ी को किताब कहते हैं। ये किताबुल्लाह है, कलामुल्लाह नहीं है। कलामुल्लाह कुरान मजीद, किताबुल्लाह भी है और कलामुल्लाह भी है। कलाम मुतकल्लिम, पढ़ने वाला। अल्लाह ने अलिफ लाम मीम से लेकर सूरह नास तक खुद पढ़ करके अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कलाम नफसी है, अल्लाह का खुद कलाम किया हुआ, खुद अल्लाह का कलाम। अल्लाह को फना नहीं है, अल्लाह के कलाम को भी फना नहीं है। सारी दुनिया एक तरफ हो जाए, तमाम इसको मिटाने के असबाब हो जाए, ये कलामुल्लाह है। ये अल्लाह ने खुद तिलावत करके अपने महबूब को भेजा। जब अल्लाह को फना नहीं है तो अल्लाह के साथ जो जाती है कलाम है, जो उस मुतकल्लिम जिसको बार किया वो उसको भी फना नहीं है। क्या मकाम कलामुल्लाह का? मौलाना रूमी कहते कलामुल्लाह है क्या चीज? कुरान ऐ कलाम हक शनास, ऐ हक को समझने वालों, अपनी बात अब समझने वालों को मैं बहुत होशियार हूँ, मैं जीरक हूँ, मैं समझदार हूँ, मैं तुमसे ये क्वेश्चन कर रहा हूँ, चीज कुरान
قرآن ہے کیا؟ اے کلام حق سنا، پھر اس کا آنسر دے رہے ہیں، سنو مجھ سے۔ اور میں کیوں بتلا رہا ہوں؟ اس لیے کہ میں نے مجاہدہ کیا، ریاضت کی، جان ماری۔ مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم، مولوی ہرگز نہ شد مولائے روم، تا غلام شمس تبریزی نہ ہوئی۔ جب تک کہ میں نے شمس تبریزی رحمہ اللہ کا دامن نہیں پکڑا، اس وقت صرف میں میرا کوئی وجود نہیں تھا۔ جلال الدین رومی تھا، لیکن جب میں نے دامن پکڑا تو میں تمہیں بتلا رہا ہوں کلام اللہ کیا ہے، چیست قرآن اے کلام حق شناس۔ جواب دے رہے ہیں، رو نمائے رب الناس آمد بنا۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے میرے اوپر ایمان لانے والوں، اے میری گورنمنٹ کو ماننے والوں، اگر تم چاہتے ہو مجھے دیکھنے کے لیے، تم میرے کلام نفسی کے ایک ایک ورق کو، ایک ایک فل اسٹاپ پر غور کرو، ڈوب جاؤ اس میں۔ میں اپنے در سخن مفہیمنم چوں بوئے گل در برگ گل، میں اپنے کلام میں اس طرح سے پوشیدہ ہوں جس طرح سے پھول کی خوشبو پھول کے پنکھڑیوں میں چھوٹتی ہے۔ اب اگر تمہیں بھی دیکھنا ہے تو میرے کلام اللہ کو کھولو اور دیکھو۔ ہم نے کلام کا مطلب، قرآن ہے کیا؟ تمہیں پیاس لگے، کچھ بھی ہو، اگر دیکھنا ہو تو میرے کلام۔ اس کی ایک آیت تلاوت کی، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات۔ آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو عملی قرآن تھے، آقا نے فرمایا، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، آقا نے فرمایا، طلب العلم فریضۃ، علم کا حاصل کرنا فرض ہے، علی کل مسلم، مسلمہ۔ علم دانستن، جاننا۔ آپ نے فرمایا ہر میرا امتی چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، علم حاصل ہو۔ علم ہے کیا؟ علم نور من نور اللہ، ایک نور ہے، ایک روشنی ہے۔ اس روشنی کو اپنے باڈی کے بادشاہ میں اتار دو۔ تمہاری باڈی کا بادشاہ کون ہے؟ قلب۔ علم یہ مشکات مصابیح محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ماخذ ہے، لے لو۔ مصابیح مصباح چراغ، مشکات تاکچہ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سراپا نور۔ مشکات مصابیح صلی اللہ علیہ وسلم، آقا کے جو دیگر جہاں چل رہے ہیں ان سے کچھ حاصل اپنے دل کے اندر، اپنے اس باغی کے بادشاہ میں اتار دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ دل مرکز حیات ہے، تمہاری روحانی اور مادی بقا کا ضامن ہے۔ دل فرماتے ہیں کہ یہ کبھی کبھی اس کو زنگ لگ جاتا ہے، اذا اصابه الماء ان هذه القلوب تصدع
فما يصنع الحديد اذا اصابه الماء قيل ما جزاؤها يا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم قال تلاوت القرآن و ذکر الموت. یہ جو تمہارا باڈی کا بادشاہ ہے اس پر زنگ لگ جاتا ہے. اور ایک سمبت دیا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھانے کے لیے جس طرح سے آئینل تابناک روشنی ہے چمکتا ہوا ہے ٹھاٹ ہے لیکن جب اس کو ذرا سا پانی لگ جاتا ہے تو وہاں اس کا جو سائیکل ہے اس کی جو روشنی ہے اس کی جو لائٹ ہے وہ مردی ہوتی ہے. اسی طرح سے یہ دل یہ قلب المومن بیت اللہ مومن کا دل اللہ کا گھر ہے. اس دل کو زنگ لگ جاتا ہے. زنگ کس سے لگتا ہے؟ دو چیزوں سے دو طاقتوں سے ایک علمی طاقت اور ایک عملی طاقت. ان دو طاقتوں سے دو پارٹس ہیں ایک علمی اور ایک عملی. ان دونوں پارٹوں سے اس دل کو زنگ لگ جاتا ہے یعنی رب العالمین کے محبت کا منظر دیکھنے کا جو وہ ہے وہ اس میں زنگ لگ جاتا ہے. اچھی طرح سے رب العالمین کو دیکھنے میں تکلیف ہو رہی ہے پریشانیاں ہیں کیونکہ گناہوں کا زنگ لگ گیا ہے. ایک دو قوتوں سے ایک قوت علمی اور ایک قوت عملی. قوت علمی کا مرکز اس باڈی میں جو اللہ نے قوت علمیہ رکھی ہے علم کی طاقت علم کو حاصل کرنے کی قوت اور طاقت وہ گردن سے اوپر ہے. علم چونکہ بہت معزز چیز ہے اشرف ہے اس لیے علمی قوتوں کو رب العالمین نے انسان کی باڈی کے جو گردن ہے یہاں سے جو شروعات اوپر رکھا ہے اس ہیڈ کے اندر اس پورے فیس میں. وہ کون کون سی ہے؟ قوت باصرہ دیکھنے کی قوت قوت سامعہ سننے کی قوت قوت شامہ سونگھنے کی قوت قوت ذائقہ چکھنے کی قوت. اور یہ تمام قوتیں وہ چیز حاصل کر کے سپلائی لائن جو ہے وہ آخر میں یہ جو ہیڈ ہے اس کے چار پارٹس ہیں قوت مدرکہ قوت متخیلہ قوت واہمہ قوت حافظہ. آنکھ دیکھتی ہے اور دیکھ کر کے فوراً اس کو قوت حافظہ جو لاسٹ میں ہے قفا بھیجا مغز وہاں بھیج دے. تو ان قوتوں سے قوت علمیہ ہے ان کے ذریعے سے انسان غلطی کرتا ہے. کوئی غلط چیز دیکھ لیا آپ نے فرمایا یا علی لکل اولا وعلیک بالثانیہ اے علی پہلی نظر جو تمہاری اچانک پڑی ہے اس پر خدا مواخذہ نہیں کرے گا لیکن دیکھنے کے بعد پھر تو دیکھے گا تو اس پر اللہ تعالیٰ تمہیں پکڑیں گے اور تمہاری فائل میں گناہ لکھیں گے. چکھنے کی قوت کیا کیا چیزیں ہم چکھتے ہیں ٹیسٹ کرتے ہیں. بہت سی چیزیں ہیں جو ہمارے اس بادشاہ کو نقصان پہنچتی اس پر زنگ لگ جاتا ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو اس پر گناہ نہیں ہوتا بلکہ زندگی کی بقا کے لیے وہ ضروری ہے نا. قوت سامع سننے کی قوت بہت سی ہم غلط چیز دو بھائی بات کر رہے ہیں کان لگا کے سن لیا بیٹھے ہیں کان لگا کے سن لیا. اگر غلط چیزیں سن لی تو فوراً یہ دل کے اوپر اس کا اثر پڑا. یہ کیا بات ہے؟ یہ پلاننگ آفیسر ہے دماغ قوت حافظہ کیا اللہ نے کنیکشن رکھا ہے. میرے بھائی بھی ہے دوسری قوت جس سے اس بادشاہ کو تکلیف ہوتی ہے اس کے چمک دمک میں کوتاہی ہوتی ہے وہ قوت عملیہ ہے وہ ہاتھ اور پیر. ہم سے جو گناہ ہوتا ہے ہم سے جو غلطیاں ہوتی ہیں دو قوتوں سے ایک قوت علمیہ اور ایک قوت عملیہ اس کی وجہ سے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ایمان والو یا ایھا الذین آمنو اے میرے خدا کی خدائی کو ماننے والو پہلے میری بات سن لو. جب نماز کا وقت آئے تو فوراً یہ
अल्लाहु अकबर नहीं, मैं सारी कायनात का बादशाह हूं, मैं इलाहुल आलमीन हूं। मेरे दरबार में जब आओगे, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला सुवरिकुम, मैं तुम्हारी पिक्चर को नहीं देखूंगा। बादशाह बादशाह के पास जाता है, ये मैं आसमानी सारी कायनात का बादशाह हूं, और तुम्हारी बॉडी में जो हार्ट है तुम्हारा, ये बॉडी का बादशाह है। बादशाह बादशाह से मिलता है। मैं तुम्हारी पिक्चर को नहीं देखता, मैं तुम्हारे कपड़े को नहीं देखता, मैं तुम्हारे उस फर्श को नहीं देख रहा जिस पर तुम सजदा करोगे। मेरे पास अगर आना है, मुझसे बातचीत करनी है, मेरे पास अगर इलेक्शन क्या कहते हैं दरखास्त देनी है, मैं अगर अपने आप दुख दर्द को सुनाना है, तो सबसे पहले इसको पाक करो। ये गलतियां लगी हैं तुम्हारे आंख के जरिए से, तुम्हारे दिमाग के जरिए से, तुम्हारे कान और आंख के जरिए से, हाथ और पैर के जरिए से, सबसे पहले इसको वाश करो। वाश का तरीका मेरे महबूब जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, और मैंने अपने महबूब को सिखाया है, और महबूब ने मुझसे दरखास्त की, अल्लाह मन यसअलु का तमाम वजू, अल्लाह तू मेरा मुअल्लिम है, मैं तुझसे दरखास्त करता हूं कि मुझे कामिल और मुकम्मल वजू सिखा, ताकि मैं तेरे भटके हुए बंदों को उसको तालीम करूं, और वो अपनी हर चीज को धोकर तेरे सामने आए। है वजू क्या है? वजू आगे ने फरमाया अल वजू सलाहुल मोमिन, वजू मोमिन का हथियार है। कसाई सुबह ऐसे ही नहीं बैठ जाता गोश्त काटने मीट काटने के लिए, बल्कि वो रात को बाकायदा टोके को, छुरी को, हर चीज को सैकल करता है, और फिर उसको देखता है कि काट करेगी नहीं करेगी। जब तक वो काट नहीं करती है उस तक रगड़ता है। फिर उसके बाद वजू सलाहुल मोमिन, वजू मोमिन का हथियार है। ये जितना मजबूत होगा, जितना ही सुन्नत के तरीके पर होगा, जितना ही आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अमल करके बताया है, उस तरीके से अगर मैंने वजू नहीं किया तो मेरी नमाज नहीं होगी। जिस दर्जे का मेरा वजू होगा उसी दर्जे की मेरी नमाज होगी। इज़ा बलगु सबअ, जब 7 साल का हो जाए उसको नमाज का हुक्म दो। 7 साल से पहले उसको अल्लाह के घर में ना लाओ, क्योंकि उसको तमीज नहीं, उसने बैठने की तमीज नहीं, तहारत तो उसकी तमीज नहीं। आका ने हुक्म दिया इज़ा बलगु सबअ, हुक्म दो वो इज़ा बलग सब अशरन, और जब 10 साल का हो जाए फज़रिबूहुम, गोशमाली करो कि नमाज पढ़। तो जिस तरह से नमाज हर एक के ऊपर बालिग के ऊपर फर्ज है, इसी तरीके से एक इल्म है जो फर्ज ऐन है, हर एक के ऊपर हासिल करना उसका जरूरी है, लाबुदी है, कंपल्सरी सब्जेक्ट है। उस इल्म को हासिल करना जिस फर्ज ऐन है, वो कौन कौन से उलूम है? आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वो इल्म जो फर्ज ऐन है, सारी उम्मत पर लाजिम है उसका हासिल करना। नंबर 1 साने का इल्म, सुन लाहिलती अतकना कुल, साने बनाने वाला, पैदा करने वाला, उसको तलाश करो। कौन है तुम्हारा साना? बनाने वाला कौन है? मुझे फुर्सत है इस पर सोचने की। पहली चीज जो इल्म फर्ज ऐन है मेरे हर उम्मती पर, चाहे वो मोमिन हो, मोमिना हो, मुस्लिमा हो, मर्द हो या औरत हो, उसको पहला जो फर्ज इल्म हासिल करना है, ये सारी कायनात का इल्म, इसको कौन चला रहा है? पैदा करने वाला कौन?